अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ तहरीम फ़ातिमा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज बरोज़ हफ़्ता 23 मार्च यौम पाकिस्तान है और आज के दिन भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान के लिए एक इंतहाई और अहम तरीन आप कह लें और तशवीशनाक पैगाम, इसे आप पैगाम कहें या वार्निंग खान साहब के लिए जो ये कम्युनिकेट किया गया है। और फिर वहीं साथ साथ ये खान साहब के लिए भी ये पैगाम बहुत ज़्यादा अहम है। इन सब चीज़ों पर आज की वीलॉग में बात करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर ले और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। अच्छा, जैसा कि नाज़रीन आप सब लोग जानते हैं कि आज 23 मार्च था, यौम पाकिस्तान का दिन था। बहुत ज़्यादा हमारे लिए तो अहमियत वाला दिन था। और आज के दिन परेड भी होती है शक्करपड़िया ग्राउंड में इस्लामाबाद में। तो आज जो परेड हुई 23 मार्च के दिन, आज की परेड में जो पीपल लिबरेशन आर्मी है पीएलए, चीन की फ़ौज, उनका उसका भी एक दस्ता वहाँ शरीक था। पाकिस्तान का दिन है, पाकिस्तान में परेड हो रही है, तो वहाँ पर पाकिस्तान के हमसाया मुल्क आया है, उसने अपनी फ़ौज का दस्ता भेजा है। तो ये चीज़ ये साबित करती है कि हमारे हमसाया जो हमारा मुल्क है वो पाकिस्तान के साथ खड़ा है और पाकिस्तान के हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ देगा। अच्छा, फिर उसी तकरीब में जो सबसे बड़ी बात थी कि पाकिस्तान की तकरीब में सऊदी अरब के वज़ीर दिफ़ा हैं शहज़ादा खालिद बिन सुलेमान बिन अब्दुल अज़ीज़, ये तकरीब में शामिल हुए थे। और ये आज की जो परेड हुई है उनके चीफ गेस्ट थे। एक जो परेड में सबसे ज़्यादा देखने वाली जो आप कह लें कि जो देखी गई चीज़ वो चीफ गेस्ट की एंट्री थी। इनकी एंट्री भी बहुत ज़्यादा शानदार थी। बहुत ज़ाहिर सी बात है, चीफ गेस्ट हैं एक तकरीब के तो एंट्री तो शानदार होएगी, क्योंकि सऊदी अरब के शहज़ादों के बाद जो उनके बड़े ओहदों के बाद अहम तरीन ओहदा समझा जाता है वो वज़ीर दिफ़ा का ही होता है। तो पाकिस्तान की तकरीब में सऊदीया के वज़ीर दिफ़ा का आना कोई मामूली बात नहीं है। और ये आप कह लें कि एक क्लियर मैसेज है ये भी कि सऊदी वज़ीर दिफ़ा का पाकिस्तान में आना, पाकिस्तान की तकरीब को ज्वाइन करना और एज ए चीफ गेस्ट वहाँ पर आके पूरी तकरीब को सुनना और देखना, तो ये एक बहुत ज़्यादा अलार्मिंग और क्लियर मैसेज है। सदर मुमलिकत ने परेड के बाद सऊदी वज़ीर दिफ़ा उन्हें निशान पाकिस्तान के एजाज़ से भी नवाजा और ये खसूसी तकरीब हुई जिसमें शहबाज शरीफ, चेयरमैन जॉइंट चीफ आर्मी कम्युनिटी, वज़ीर दिफ़ा, आर्मी चीफ और अहम जो लोग थे उन्होंने शिरकत की। ये आज की तकरीब के हवाले से सारे के सारा मंजरनामा था कि मखसूस लोग आज की परेड में गए थे। उसके बाद अब शाहिद अफरीदी के हवाले से बात करें तो पिछले चंद दिनों से जो अफरीदी साहब है पाकिस्तान के क्रिकेटर रहे हैं, नामवर क्रिकेटर हैं, तो उन पर बड़ा क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है, वो कंट्रोवर्सी का शिकार हो रहे हैं। मामला क्या था कि उन्होंने इमरान खान के खिलाफ थोड़ी सी बात की है और शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत को थोड़ा सराहा था, ये बात उन्होंने की है। उसके बाद फिर शाहिद अफरीदी ने एक स्टेटमेंट दी जिस पर इमरान रियाज खान है उन्होंने उनका जवाब दिया, अपने वीलॉग के ज़रिए, अपने ट्वीट्स के ज़रिए उनको जवाब दिया। और फिर शाहिद अफरीदी उन्होंने अब क्या मतलब आप कह लें कि दोनों साइड से गोलाबारी ही कह लें कि अगर आप एक शख्स के बारे में बात कर रहे हैं तो उनके जो सपोर्टर्स हैं वो तो फ्रंट लाइन पर सामने आएंगे, उनको सपोर्ट ज़रूर करेंगे। तो शाहिद अफरीदी ने बात की, एक स्टेटमेंट दी, जिसके बाद इमरान रियाज खान है उन्होंने शाहिद अफरीदी की बात का जवाब दिया। इन रिटर्न फिर शाहिद अफरीदी साहब ने फिर जवाब बात की और कहा, इमरान रियाज खान पर इल्ज़ाम लगाया कि इमरान रियाज खान ये जो सब कुछ कर रहे हैं ये जस्ट फॉर द सेक ऑफ लाइक्स, ट्वीट्स, रीट्वीट्स और व्यूज़ के लिए कर रहे हैं, ये बात उन्होंने की। अच्छा, फिर उसके बाद और मज़ीद ये भी उन्होंने कहा, बात यहाँ पर ख़त्म नहीं की, इमरान रियाज खान की सहाफ़त पर सवालात उठा दिए और कहा कि ये जो आप कर रहे हैं ये तो जर्नलिज़्म ही नहीं है, आपकी जर्नलिज़्म ही ठीक नहीं है, ये बात उनकी जानिब से की गई। दोनों जानिब से मतलब बात होती रही, एवरी एक्शन हैज़ अ रिएक्शन, मतलब इमरान रियाज खान ने जवाब दिया, फिर शाहिद अफरीदी साहब ने भी जवाब दिया। मज़ीद जवाब भी इमरान रियाज खान की जानिब से आए, ट्विटर पर, सोशल मीडिया पर ये चीज़ बहुत ज़्यादा ट्रेंड और कर रही है। अच्छा, ये पहला वाक़या नहीं है, इससे पहले भी आप पाकिस्तान में देख लें, कोई भी फेमस पर्सनैलिटी है वो ज़ाहिर सी बात है खान साहब पर बात करेंगे तो पब्लिक तो बर्दाश्त नहीं करेगी। जिस तरह खान साहब की पॉपुलैरिटी है, अवाम में मकबूलियत है, तो खान साहब पर बात करेंगे तो अवाम भूल जाती है कि वो पहले कोई हीरो है या कोई वो भी पहले कोई पर्सनैलिटी है। इससे पहले कासिम अली शाह ने इमरान खान के खिलाफ बात की थी, तो जो पब्लिक है उन्होंने काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया था कासिम अली शाह को। अब शाहिद अफरीदी साहब के लिहाज से भी देखा जाए तो उन्होंने बात की है, तो सोशल मीडिया भरा पड़ा है। जो लोग पहले शाहिद अफरीदी को अपना हीरो समझते थे
آج وہی اٹھ کر بات کر رہے ہیں. لیکن اس کے بعد شاہد افریدی صاحب نے ان سب چیزوں کو کور کرنے کی کوشش کی, کلیریفیکیشن جب دی تو انہوں نے کہا کہ ایسا نہیں ہے کہ عمران خان میرے آئیڈیل نہیں ہے, عمران خان میرے آج بھی آئیڈیل ہیں. اگر خان صاحب میرے آئیڈیل نہ ہوتے تو میں آج کرکٹر نہ ہوتا, میں آج شاہد افریدی نہ ہوتا. یہ بات ان کی جانب سے کی گئی ہے اور یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے. اچھا, ان سب چیزوں میں جو ایک سب سے زیادہ اہم بات ہے وہ یہ کہ آج کی جو پریڈ ہوئی تھی اس میں شاہد افریدی صاحب بھی موجود تھے. ایک تصویر آئی کافی زیادہ وائرل ہو رہی ہے کہ شاہد افریدی صاحب اس پریڈ میں بہت زیادہ خوشگوار موڈ میں تھے اور ان کے ساتھ کافی زیادہ سوشل ویلفیئر کام کرنے والے لوگ جو ہیں وہ بھی موجود تھے. تو یہ جو اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاہد افریدی صاحب اب انہوں نے جو بات کر دی ہے, یہ جو اسٹیٹمنٹ دی ہے, یہ کوئی نئے مقصد پر ہیں, تو ایسا نہیں ہے. جو اب شروع سے 23 مارچ کی پریڈ دیکھتے آ رہے ہیں, مختلف پرسنالٹیز, مختلف جو انڈسٹری سے تعلق رکھنے والے لوگ اس پریڈ میں موجود ہوتے ہی ہیں. تو اتنا بڑا کوئی آپ ایشو نہیں بنا سکتے کہ شاہد افریدی اس پریڈ میں تھے تو کوئی خاص مقصد یا کوئی خاص وجہ ہو سکتی ہے. اچھا, اب اگر عمران خان کی سیاست کے حوالے سے بات کریں تو آج کا دن یونٹی کا دن تھا, مل کر گزارنے والا دن تھا. پاکستان کی سیاست کا وہی حال ہے, نہ کوئی دن دیکھا جاتا ہے, نہ وہ دیکھا جاتا ہے کہ آج کے دن کسی چیز پر تنقید کرنی ہے یا نہیں کرنی, کیونکہ عید ہو یا کوئی بھی موقع ہو, پاکستان نے اپنی سیاست ہر موقع میں ضرور لانا ہوتی ہے. آج کا دن بھی سب جیسا کہ میں نے پہلے بولا یونٹی کا دن تھا, اتحاد, مل کر رہنے والا تھا, مل کر گزارنے والا تھا. تو آج بھی عمران خان پر وہی باتیں ہو رہی ہیں جو نارملی ڈیز میں ہوتی ہیں. خان صاحب کو کرٹیسائز کیا جا رہا ہے, وارننگز دی جا رہی ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب ہے, انہوں نے ایک نیوز چینل پر بیٹھ کے ایک, آپ کہہ لیں کہ اس سے پہلے بھی بہت زیادہ وہ عمران خان کے حوالے سے باتیں کرتی ہیں, لیکن آج تو پھر انہوں نے حد ہی کر دیا ہے. خان صاحب کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ ایک اینکر نے رانا ثناء اللہ صاحب سے پوچھا کہ یہ جو مسئلے مسائل چل رہے ہیں پاکستان کی سیاست میں, یہ مسئلہ وہ مسئلہ, تو ان سب کا سلوشن کیا ہے, ان سب کا حل کیا ہے, کس طرح یہ چیزیں حل ہو سکتی ہیں. تو رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ جب تک پاکستان تحریک انصاف کے بانی ہیں وہ جب تک ہیں تو مسئلے حل نہیں ہو سکتے. اینکر نے ان ریٹرن جواب دیا کہ بانی پاکستان تحریک انصاف تو جیل میں ہے, نہ وہ سیاست کر رہے ہیں, نہ وہ کسی سے مل رہے ہیں, نہ باہر نکل سکتی ہیں, تو ان سے کیا تعلق ہے. یہ بات اینکر نے کی تو رانا ثناء اللہ نے کہا کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے, جب تک عمران خان زندہ ہے, ایگزسٹ کرتے ہیں, تب تک کوئی بھی پرابلم یا کوئی بھی مسئلے وہ حل نہیں ہو سکتے. ان سمپلی ورڈ رانا ثناء اللہ صاحب کیا کہنا چاہتے ہیں کہ ہر مسئلے کا جو حل ہے وہ خان صاحب کی زندگی لے لینا. یہ خان صاحب جب تک زندہ ہیں تو تب تک سارے پاکستان میں مسائل ہیں, پاکستان کی سیاست میں مسائل ہیں. تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں. پھر بات یہاں پر ہی نہیں رکتی. نعیم پنجوتا صاحب ہیں, انہوں نے یہ بات کی ہے کہ کور کمیٹی میں انہوں نے یہ مشورہ دیا ہے کہ رانا ثناء اللہ پر عمران خان کے خلاف جان بوجھ سے مارنے کی بکواسیات کرنے پر مقدمہ درج کروانا چاہیے, اور یہ فیصلہ آباد کا گنڈا پہلے بھی ہمارے محبوب لیڈر پر حملہ کروا چکا ہے, اور اب ان کی کسٹڈی میں عمران خان قید ہے, لہٰذا ہمیں ان سے کوئی اچھے کی امید نہیں ہے. اسے گرفتار کر کے حوالات میں ڈالا جائے اور سارے جو پہلے بھی ماضی میں معاملات ہوئے ہیں, یہ جتنے بھی واقعات ہوئے ہیں, ان سب پر تحقیقات کی جائے. تو دس از ویری امپورٹنٹ جو نعیم پنجوتا صاحب کی جانب سے بات کی گئی ہے کہ مطلب ڈائریکٹ رانا ثناء اللہ صاحب نے خان صاحب کی جان پر بات کر دی ہے. آپ انڈائریکٹلی مطلب یہ بات کر رہے ہیں کہ جب تک خان صاحب کی جان نہیں لی جاتی تب تک کوئی مسئلے حل نہیں ہوں گے. تو آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ عمران خان کے مخالفین کس حد تک جا سکتے ہیں. سیاست کے سارے مسائل اگر حل کرنے ہیں تو تبھی سب سیاست کے مسائل حل ہو سکتے ہیں جب عمران خان ایگزسٹ نہیں کریں گے. یہ ہے معاملہ. مطلب آج کے دن بھی ان کو چین نہیں ہے, کوئی اچھی بات کر لیں تو یہ خان صاحب کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. پاکستان تحریک انصاف بھی ریڈی ہے. نعیم پنجوتا صاحب نے بھی کہہ دیا کہ اس سے پہلے بھی جو معاملات ہوئے ہیں, حملے کروائے گئے ہیں, ان کو اب ان پر مقدمہ کیا جائے. تو یہ تھا ہمارا آج کا ویلوگ. آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ویلوگ میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.